अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक और अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो इंशाल्लाह ताला आप लोग को पसंद आएगा। तो चलिए नावल की तरफ बढ़ते हैं। और जैसा कि आप सबको मालूम है, नावल का नाम आप लोगों को लास्ट पे पता चलेगा। प्लीज़ जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए नावल की तरफ बढ़ते हैं। सुहाग की सेज पर बैठी दुल्हन ने आंखों में हजारों ख्वाब सजाए, उमंगों भरा दिल लिए कितनी चाहत और अरमान के साथ अपने हमसफर का इंतजार करती हैं। मगर शायद वो पहली दुल्हन थी जो इंतहाई खौफ और बेजारी के आलम में बैठी आने वाले लम्हात के मुतलिक सोच रही थी। इसके पास बैठी नौउम्र लड़की जो शायद इसकी से कोई ससुराली अजीज थी, इसकी खामोशी पर उकता कर बाहर चली गई। अरीब ने इसके हर सवाल का जवाब कुछ इतनी बरहमी से दिया कि बेचारी कितनी ही देर होनकपन से इसकी शक्ल देखती रही थी। इसके जाते कमरे की खामोशी फिजा में मुहीब सी आहट का एहसास जागा था। इसने अपनी बड़ी बड़ी सहरज़दा आंखों से मुकाबिल खड़े शख्स को देखा था तो अंदर कहीं दिल के सिंगारसन पर बैठे वजाहत से भरपूर शख्सियत की शोभा चकनाचूर होकर बिखर गई थी। अरीब को आज वो पहले से भी ज्यादा बुरा लगा था। ज़िया ने मोहब्बतबाज नजरों से अपनी जानिब उठी, इसकी गहरी स्याह आंखों में झांका तो ऐसा लगा जैसे किसी मकनातीसी ताकत ने इसकी निगाहों को जकड़ लिया हो। शौकीन का पिंक अरूसी गरारे में मलबूस इसके तस्वुर से भी ज़्यादा हसीन लग रही थी। अस्सलाम वालेकुम मदम से लहजे में सलाम करता हुआ इसके पहलू में टिक किया था। रीब बेख्तियार कुछ दूर हुई इस्लाम का जवाब देना भी गवारा न किया। खिड़की में पूरे दिनों का चांद कुछ अफसरदा हुआ था। जानती हो तुम आज चांद से भी ज़्यादा रोशन और हसीन लग रही हो। ज़िया ने इसकी ठोड़ी को नरमी से छूते हुए इसका रुख अपनी जानिब मोड़ा तो नागवारी से, और तुम चांद पर ग्रहण सोचते हुए इसका हाथ झटक कर उठ खड़ी हुई। ज़िया ने ताजुब से इसका अंदाज नोट किया था। मुझे चेंज करना है। आंखों में इस तस्वार था। ज़िया ने ड्रेसिंग की सिमत इसकी रहनुमाई कर दी। वो कह भी ना सका कि अभी रुक जाओ, अभी मुझे तुम्हें इस रूप में झिपड़ के तो देख लेने दो। आईने के सामने जाते इसने सारा जेवर नोच नोच के उतार फेंका और अलमारी के से सादा सा काटन का सूट निकाला, वॉशरूम में घुस गई थी। पूरा घंटा वॉशरूम में सर्व करने के बाद जब बाहर निकली तो ज़ियान को अपना मुंतज़िर देखकर इससे हैरत का शदीद झटका लगा था। इसका ख्याल था कि वो अब तक सो चुका होगा, मगर इसकी बिला से कोई सोए या जागे से क्या। इसने नज़र घुमाकर बेड का जायजा लिया। बेडरूम में काफ़ी कुशादा था, इसलिए बेड के दूसरी तरफ जाने पर रखे सोफे पर इस जगह को कवर किया गया था। वो बेड से तकिया उठाकर सोफे की सिर्फ मुड़ने ही वाले थे जब ज़ियान ने इसका इरादा भांपते हुए इसकी नाजुक कलाई थाम कर अपने करीब बिठा लिया था। राबी, तुम इस तरह क्यों कर रही हो? जब मैंने कहा था कि मुझे आपसे शादी नहीं करनी तो आपने इनकार क्यों नहीं किया? इसकी मासूमियत पर वो खूब लफ्ज़ों को चबा चबा कर बोली थी। मगर तुम्हें मुझसे शादी पर एतराज़ किया था, वो बेबसी से बोला था। वो मैं आपको बताना ज़रूरी नहीं समझती, कहते इसने सर पर चादर तान ली थी। अंदर से इसका दिल खोल कर रह गया था। उन्हें एतराज़ मसूब ने शायद कभी खुद आईने को खुद से नहीं देखा। इसकी आंखें भर आई थी। दिल के आईने पर इसका अक्स फिर से झिलमिलाने लगा था। वो मर्दाना वजाहत से भरपूर शख्स किसी पल नजरों से ओझल ही नहीं होता था। पिछले 2 घंटों से वो बालकनी में खड़ा सिगरेट पर सिगरेट फूंके जा रहा था। आसमान की बाहों में ऊँगता चांद भी से खुद पर हंसता हुआ महसूस हो रहा था, जैसे इसकी हालत से खत उठा कर अपनी तौहीन का बदला ले रहा हो। अभी कुछ देर कबल इसने अपने महबूब को चांद से ज्यादा रोशन और हसीन जो कहा था। महबूब के नाम पर दिल में होक सी उठी थी। अरीब इसके मामू की बेटी थी। इसके खानदान में कज़नों से ज़्यादा बेतकल्लुफ़ होने का रवाज नहीं था, सो एक ग्रेज़ और फासला दोनों के दरमियान हमेशा मायल रहा था। मगर अरीब को जब भी देखा इसका दिल अजीब ही लय पर धड़कने लगता था। यही वजह थी कि घर में जब इसकी शादी का तज़किरा चला तो उसने बिला झिझक अरीब का नाम ले लिया। सब ने लाख समझाया कि तुम दोनों का जोड़ मुनासिब नहीं है। धीमे मिजाज और खासी सुलझी हुई शख्सियत के मालिक हो, जबकि वो तुम्हारे बिल्कुल बरक्स है। मुँह फट, ज़िद्दी, मगरूर और खुदपरस्त किस्म की लड़की है। और एक हद तक ये भी सच था। वो 3 बहनें थीं, रोशनी और उजाला, इससे 2 बड़ी थी। वो दोनों जुड़वा थी। फिर इसके बाद अरीब का नंबर आता था। अल्लाह ने इसे गैर मामूली से हुस्न से नवाजा था। जहाँ जाती मरकज़ निगाह बन जाती थी। लोगों की रश्क भरी सताइशी निगाहें कदम कदम इसका पीछा करती थी और इनके तौसीफ़ी कलमात अपने बेमिसाल हुस्न का हक समझ कर वसूल करते हुए इसकी गर्दन मज़ीद तन जाती थी। आईना देखकर से एक ही ख्याल आता था, इस चेहरे को चाहने वाला खुद भी किसी शहजादा से कम नहीं होगा। और फिर एक रोज़ शहजादा से मिल भी गया था जो इसके मुतय्यन करदा मेयारे हुस्न के पैमाने पर लिहाज से फिट आता था। वो बुध का दिन था। वो घर में अकेली थी। मौसम बेहद खुशगवार और आसमान पर छाए बादल बरसने को बेताब थे। ठंडी खुशगवार हवाएं चल रही थी। इसका दिल पकौड़े के लिए ललचाया तो इसने दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका। शायद कोई मिल जाए। इसके खरगोश मौका गनीमत जानते हुए इसके पैरों के करीब से उछलते बाहर लिपके थे। इसने
ایک کو اس نے بھاگ کر پکڑ لیا تھا، دوسرا کلاچیں مارتا ہوا دور نکل گیا تھا۔ اسے پکڑنے کو لپکی اور پھر ٹھٹک کر اگی۔ سامنے لینڈ کروزر سے نکلنے والا شخص وہ پلکیں جھپکانا بھول گئی تھی۔ اس نے آج تک کسی مرد کو اتنا خوبرو نہیں دیکھا تھا۔ آپ کا خرگوش، دوسرے والا خرگوش پھر سے پکڑا رہا تھا۔ وہ تھامتے ہوئے بھی اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے یاقوتی لب باہم پیوست ہی رہے تھے۔ وہ شکریہ ادا کرنا بھی بھول گئی تھی۔ وہ واپس پلٹا، وہ کھڑی سے دیکھتی رہی تھی، یہاں تک کہ بارش کی تیز بوندیں نے اسے احساس دلایا کہ وہ جا چکا ہے۔ انہی دنوں پپو اپنے ڈاکٹر بیٹے کے لیے اس کا پرپوزل لے کر چلی آئی تھی۔ اب بھلا ابا اپنی بہن کو کیسے مایوس کرتے، جھٹ ہاں کر دیتے۔ زیان جسم تھا، مگر اسے تو وہ بلیک لینڈ کروزر والا چاہنے والا تھا۔ وہ اس سے کم پر راضی ہی نہیں تھی۔ بہت ہنگامہ مچایا، مگر کسی نے ایک نہ سنی تو زیان کا نمبر گھما ڈالا اور وہ اس کی فرمائش سن کر عجیب سچویشن میں الجھ گیا تھا۔ پہلے ہی گھر والوں کو بمشکل رضامند کیا تھا، اور اب جب کہ شادی کی تیاریاں روش پر تھی تو انکار کیا مسخرہ خیز اور فلمی سا لگ رہا تھا۔ اسے سوچ کر ہی جھرجھری آ گئی تھی۔ اس رشتے سے اب انکار کا مطلب تھا کہ اماں بھی اپنے بھائی کو ہمیشہ کے لیے کھو دیں، اور پھر اس کی موہنی صورت اسے دستبردار کا تو تصور ہی نہ تھا۔ وہ اس امید پر شاد ہوگی کہ دوسری جانب سے انکار ہو جائے گا، مگر ایسا کچھ بھی نہ ہوا تھا، اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ ازواج میں بن گئے تھے۔ جیسے زیان نے تو دل کی تمام تر گہرائیوں سے قبول کیا تھا، مگر وہ ایسا کوئی تعلق نبھانے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں تھی۔ شادی کی اگلی صبح دروازے پر ہونے والی دستک پر اس کی آنکھ کھلی تو اس نے آنکھیں مسلتے ہوئے وال کلاک کی سمت دیکھا۔ گھڑی 11 کا بجا رہی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھا تو نظر صحف و نیم دراز وجود سے الجھ گئی تھی۔ وہ بے خبر سو رہی تھی۔ رابی، زیان نے قریب جا کے اسے پکارا تھا۔ کیا ہے؟ وہ اسے سر پر سوار دیکھ کر جھنجھلائی تھی۔ اٹھ اور بیڈ پر جا کے سو جا، میں سب کے سامنے کوئی حرکت نہ دیکھوں۔ عجیب تنبیہ بھرا انداز تھا۔ وہ شرافت سے اٹھ گئی تھی، مگر زیان کا لہجہ درشت لہجے سے بےحد برا لگا تھا۔ بھابی ان کے لیے ناشتہ لائی تھی۔ وہ فریش ہو کر میز پر آ بیٹھا۔ ناشتے میں کیا لوگ؟ اس نے خاموش بیٹھے عریب سے پوچھا تھا۔ زہر، وہ کاٹتا کھانے کو دوڑی تھی۔ اس وقت دستیاب نہیں ہے، فی الحال بریڈ اور بٹر سے کام چلا۔ حلوہ پوری بھی اگر کھانا چاہو تو کوئی پابندی نہیں ہے، اور اگر اس زہر کے سوا کچھ اور کھانے کو دل چاہے تو بندہ حاضر ہے۔ وہ مسکرایا، جبکہ عریب کے لب بھیج گئے تھے، مگر مزید بھوکے رہنا بھی ناقابل برداشت تھا۔ عریب، میں نے تمہارا سوٹ نکال دیا ہے، تم تیار ہو جاؤ۔ تم تیار ہو جاؤ، پھر تمہارے گھر والے آتے ہی ہوں گے۔ آپا اس کے لیے بھاری کام والا سوٹ اٹھا کر چلی آئی تھی۔ سوری آپا، آپ نے ناحق زحمت کی، ورنہ میں دوسروں کی پسند کی ہوئی چیزیں استعمال نہیں کرتی۔ ناک منہ سکوڑتے ہوئے اس نے باور کروا دیا اور اٹھ کر الماری کی سمت بڑھ گئی تھی۔ اپنے لیے جوڑا وہ خود منتخب کرنے والی تھی۔ آپا کے چہرے کی رنگت ایک لمحے کو تبدیل ہوئی تھی، پھر وہ ایک جتاتی ہوئی نگاہ زیان پر ڈال کر چلی گئی تھی۔ زیان نے سرزنش کرنا چاہا تھا، عریب تمہیں آپا سے ایسے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ایسے سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس نے پلٹ کر تیکھی نظر سے گھورا تھا۔ تم اچھی طرح جانتی ہو اپنے انداز کو بھی اور میرے مطلب کو بھی۔ دیکھو، مجھے اپنی پرسنل لائف میں دوسروں کی مداخلت قطعی پسند نہیں ہے۔ وہ دوسرے نہیں، میرے گھر والے ہیں، تو پھر آپ تک محدود رہیں۔ واش روم میں گھس کر اس نے ٹھک سے دروازہ بند کیا تھا۔ زیان کے کان جھنجھلا اٹھے تھے۔ بڑی پھپھو کے گھر دعوت تھی۔ زیان شیو کر کے باہر نکلا تو بلیک سوٹ میں ملبوس بالکل تیار کھڑی تھی۔ زیان کا دل چاہ رہا تھا وہ آج کالا لباس پہنے، مگر جب اس نے فرمائش کی تو سفید لباس کی جانتا تھا وہ بالکل الٹ کرے گی، اور اب حسب منشا رزلٹ سامنے تھا۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ امڑ آئی تھی۔ اچھی لگ رہی ہے، وہ اسے چڑھاتا ہوا بالوں میں برش کر رہا تھا۔ خلاف توقع وہ خاموش رہی، مگر دل ہی دل میں اچھی خاصی سنات دی تھی۔ سگنل پر گاڑی رکی تھی۔ زیان نے 2 گجرے لے کر اس کی سمت بڑھائے تھے، مگر وہ رخ موڑے بیٹھی رہی تھی۔ ارے مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے تھوڑا وقت چاہیے۔ ہم دوستوں کی طرح بھی تو بیہیو کر سکتے ہیں نا۔ تھوڑا وقت ساتھ گزارنے سے کیا مجھے تم سے محبت ہو جائے گی؟ اس کا ہاتھ چٹک کر طنزی انداز میں گویا ہوئی تھی۔ آئی تھنک وہ گاڑی کا موڑ کاٹتے ہوئے مسکرایا تھا۔ نیور، وہ اس کی مسکراہٹ سے چڑ گئی تھی۔ چلو میں دعا کروں گا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہو جائے۔ دعاؤں میں بہت اثر ہوتا ہے، خوابوں پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ خواب بھی تو تمہارے ہیں۔ وہ کہاں خاموش رہنے والا تھا۔ عریب نے جھنجھلا کر سیل نکالا اور SMS چیک کرنے لگی تھی۔ کاش میں موبائل ہوتا، وہ اپنے نازک ہاتھوں میں چلاتی موبائل کو، اس کی پوروں کی خوشبو سے مہک سا جاتا۔ پھر وہ راستہ بھر اس نظم کی ٹانگ ہاتھ پیر توڑ کر جوڑتا رہا تھا۔ وہ ملٹری ہاسپٹل میں ڈاکٹر تھا۔ شادی سے 2 قبل اس کی پوسٹنگ مری میں ہوئی تھی۔ رہائش کے لیے انہیں ایک کاٹیج دیا گیا تھا۔ چھٹیاں ختم ہوتے ہی وہ دونوں لاہور سے مری شفٹ ہو گئے تھے۔ آج ان کا اس گھر میں پہلا دن تھا۔ رات ہو چکی تھی، صبح ڈیوٹی پر بھی جانا تھا۔ اسے کسی کتاب میں گم دیکھ کر وہ سونے کے ارادے سے بیڈ روم میں چلا آیا تھا۔ نیند کی وادیوں میں سفر کرتے ہوئے کوئی چیز ٹھک سے اس کے سر پر لگی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ کچھ نب زمین پر سو چکا تھا، اور وہ آفت کی پرکالا اس کے سر پر کھڑی تھی۔ اپنا بستر زمین پر لگاؤ۔ کیوں؟ اس کا معنی خیز سوال عریب کو سر تا پیر سے لگا گیا تھا۔ کیونکہ اس گھر میں ایک ہی بیڈ روم ہے۔
हाँ, और तुम्हें इस बेड पर सोना पसंद नहीं है तो फर्शी नशिस्त तुम लगाओ, वरना अगर चाहो तो यहाँ भी सो सकती हो, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। इसने कहकर सरता पैर चादर तान ली थी। वो कुछ देर तो खड़ी से घूरती रही, फिर जाकर सारी खिड़कियाँ खोल दी थी। कॉटेज कप में झरना था। पानी का शोर, खिड़की बंद करो, मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ। चादर फिर से उतारना पड़ी थी। तुम डिस्टर्ब हो रहे हो तो लॉन्च में सो जाओ, मुझे पानी की आवाज़ सुनना अच्छा लगता है। टांगे झंझलाते हुए वो मज़े से बोली थी। ज़िया ने दोनों कुशन उठाए और कानों पर रख लिए थे। अब उठ भी जाओ, मैं लेट हो रहा हूँ, नाश्ता नहीं मिलेगा। इसने बालों में ब्रश करते हुए, टाई की नाड़ लगाते हुए परफ्यूम स्प्रे करने के दौरान कोई 10वीं बार कहा था, देखो मैं सुबह 10 बजे से कबल उठने की आदी नहीं हूँ, और अपने ये सजे सवरे संवरने के अमूर लॉन्च में सरंजाम दिया करो। सारी नींद खराब कर दी। इसने बड़बड़ाते हुए करवट बदल कर आंखें मूंद ली थी। ज़िया ने इसे कलाई से पकड़ खींचते हुए किचन में लाकर खड़ा किया। इसकी कितनी ही चूड़ियाँ टूट कर बिखर गई थी। अगले 10 मिनट तक नाश्ता रेडी हो जाना चाहिए। जाहिल आवारा जंगली वो अपना गुस्सा बर्तनों को पटक पटक कर निकालती। चाय का एक घूंट भरते ही से उछू लगा था। ब्रेड अलग जले हुए थे। क्या बदतमीजी है ये। इसका मूड सख्त ख़राब था। मुझे ऐसा ही नाश्ता बनाना आता है, कहो तो कल से बना दिया करूँ। इसकी अदाकारी काबिल दी थी नवाज़ी सर जनाब की। वो वही जले हुए ब्रेड और नमक वाली चाय पी के चला गया था और इसका दिन बहुत बुरा गुजरा था। आखिर अब कितना भी सोती, रेलिंग से टेक लगाया, झील में बुनती बिगड़ती लहरों को देखती रही। फिर शॉपिंग का मूड हुआ तो माल रोड पर चली आई थी। यहाँ इस वक्त काफ़ी रश था। सारे टूरिस्ट विंडो शॉपिंग करते हुए नजर आ रहे थे। वो भी स्टॉल में लगी रिंग्स और बैंड देख रही थी। हेलो, तभी अकब से किसी ने पुकारा था। वो पलटी और फिर गोया अपनी जगह पर मिस बराई से रह गई थी। हेलो मिस। क्या वो एक बार फिर इसके सामने खड़ा था? हकीकत ही या ख्याल? ख्याल है, लेकिन वो तो सच में नहीं जानती थी। वो सामने ही मौजूद था, अपनी स्याह काली कुर्सी, आंखें इस पर जमाए। हम पहले भी मिल चुके हैं, शायद आपने मुझे पहचाना नहीं और आपने पहचान लिया मुझे। इसके लबों से बेसाख्ता ही फिस रहा था। भला आप कोई भूलने वाली चीज़ है? मुस्कुराया था। हर चीज़। अरीब ने आबरू उचकाए थे। सॉरी खातून। वो एक बार फिर हंसा था। वेल, मेरा नाम अरीब है और मैं शहरोज हैदर हूँ। इसने अपना हाथ अरीब की जिम्मे बढ़ाया था, जिससे हल्का सा थाम कर इसने छोड़ दिया था। अगर मैं आपको एक कप कॉफ़ी की ऑफ़र करवाऊँ तो वो इतनी मौजब था या बन रहा था तो मैं इनकार कर दूँगी। वो शरारत से बोली और फिर दोनों ही हंसने लगे थे। फैमिली के साथ आई हैं? नहीं, दोस्तों के साथ। इसने रवानगी से झूठ बोला और फिर दोबारा मिलने का वादा करके चली आई थी। क्या किस्मत इस पर इतनी मेहरबान थी, जैसे वो न सिर्फ दोबारा मिल गया था बल्कि पहचान भी चुका था। उसकी आंखों में चाहत के वो सारे रंग भी थे जिन्हें वो अपने ख्वाबों में पर ऑर्डर लेना चाहती थी। वो खुश थी, वो बहुत ज़्यादा खुश थी। घर में कदम रखते इसका पहला सामना ज़ियान से हुआ था। वो डाइनिंग हॉल में बैठा इसका मुंतज़िर था। कब से तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, कहाँ गई थी? इसका अंदाज़ तफ्तीशी नहीं था, मगर वो खाइफ हो गई थी। वो ज़ियान से खाइफ हो गई थी। भला क्यों? यही थी माल रोड पर। इसे लगा वो जैसे कोई चोरी करते हुए पकड़ी गई हो। अच्छा आओ, खाना खाओ, तुम्हारी फेवरेट डिश है। वो मोहब्बत से बोला था। मुझे भूख नहीं है। इसने सीढ़ियों की जानिब कदम बढ़ा दिए थे। अरे, मेरा साथ देने की खातिर ही रुक जाओ। ज़ियान ने पुकारा, मगर उसका साथ देने की खातिर नहीं रुक सकती थी। इसे ज़ियान का साथ कबूल ही नहीं था। शाम में मेरे कुछ दोस्त डिनर पर मदऊ हैं। एक तो शादी की ट्रीट और दूसरा तुमसे मिलने की ख्वाहिश में ये दावत अरेंज की है। मैंने नाश्ते के दौरान ज़ियान से मैं बताया था, तो मैं क्या करूँ? तुम बस इनके सामने अपने मुंह के ज़ाविये सीधे रखना। वो तब का रह गया था। इसकी बेनियाजी पर कोशिश करूँगी। इसने शाने उचका दिए। गुड कोशिश ही मंजिल की पहली सीढ़ी है। वो मुतासिर हुआ था और टी पर बदमज़ा हुई थी। कुछ डिशेज इसने होटल से मंगवाई थी। बाकी लॉन में बारबेक्यू का प्रोग्राम था। पिंक शिफॉन की साड़ी में हमेशा की तरह खूबसूरत लग रही थी। वो कोई 7वीं बार अंदर आया था और हनूज अपने बालों के साथ लगी हुई थी। जल्दी करो अरीब। इसकी बार इसने नोट किया टू इसने टोंट की थी। तुम बस खड़े हुक्म चला सकते हो। कहा ना बनाने आते हैं मुझे बाल। घर में अम्मा बनाती थी और शादी के बाद भाभी। 2 दिन से यूं ही रिपट कर रखे हैं। अब सुलझे तो भला कैसे? सुलझे कैसे भला? तेज़ रश में बोलते आखिर में रूहांसी हो गई थी। बाल थे या मुसीबत? फिर थे भी घुंघराले। वो बामुश्किल अपनी मुस्कुराहट छुपाता हुआ करीब आया था। अच्छा, मैं कोशिश करता हूँ। खिलाफ तवक्को वो खामोशी से अच्छे बच्चों की तरह इसके आगे स्टूल पर बैठ गई थी। ज़ियान ने पूरों से पहले इसकी उलझने सुलझाई थी। अरीब को अजीब सा एहसास अपनी गर्दन और शानों पर महसूस हुआ था। ज़रा सी गर्दन मोड़कर वो करीब था, इतने करीब इसका दिल धड़क से रह गया था। ज़ियान का अंदाज़ बदल गया था। चल लम्हों की गुर्बत इसे मदहोश कर गई थी। अच्छे मेज़बान हो तुम, हमें बुलाकर खुद गायब। वो सब एक साथ अंदर आए थे। माहौल पर छाया फंस टूट गया था। ज़ियान ने मुस्कुराते सबका तारुफ करवाया। मारिया, काशिफ, इरफान और ज़ुहैब, वो सब क्लास फेलो भी रह चुके थे। मारिया और काशिफ की पिछले साल शादी हुई थी। मारिया को काशिफ से ज़्यादा कोई शिकायत न रहती थी। आज भी वो उसके लिए गजरे लाना भूल गया था, जिस पर वो खफा सी थी।
यार तुम तो जानती हो मेरी आज नाइट ड्यूटी थी, कितनी मुश्किल से अपनी ड्यूटी डॉक्टर वसी को सौंप कर आया हूँ कि उजरत में कुछ याद ही नहीं रहा। वो उसे मनाने को बोला था, देखना मारिया एक दिन ये उजरत में तुम्हें भी भूल जाएगा। ज़ोहैब ने मजीद इसके गुस्से को हवा दी थी। काशिफ ने उठकर इसकी गर्दन को दबोच लिया। एक बार तेरी शादी हो जाने दे, तेरे कारनामों की फहरिस्त को बिमा सबूत बाबे को रूनुमाई में पेश करूंगा। कोई बचाए। वो नीचे से दहाइयाँ दे रहा था। इरफान और ज़ियान ने बीच बचाव करवाया था। दिखते अलाव के गिर्द बैठे वो सब खुशखबरों में मशगूल थे। बारबेक्यू प्रोग्राम अरूज पर था। यार जल्दी करो, तुम्हारे डिनर के चक्कर में आज मैं लंच में भी गोल कर चुका हूँ। इरफान भूखा कच्चा था। लोग दिन में 3 बार खाते हैं, वो 6 बार खाता था। मेरे भाई तुमने ये फाका क्यों काटा? तुम्हारा पेट तो ज़ोहैब के सेल बैलेंस की तरह हमेशा खाली ही रहता है। काशिफ ने हमदर्दी जताई थी। अरीब इनके नोक-झोंक को एंजॉय कर रही थी। इरफान ने उठकर गिटार उठाई थी। ज़ियान कोई गाना ही कोई रंग ही जमाओ तो मज़ा नहीं आ रहा। हाँ इसका तो वक्त कट जाएगा। काशिफ ने फिर मजाक उड़ाया। ज़ियान की नज़र अरीब पर जमी हुई थी और अब सब इसरार करने लगे थे। मुश्किल वो एक नज़म पर मान गया था। वो सब इसकी शायरी के दीवाने थे। फिर आवाज़ अच्छी थी तो अक्सर वो घेरकार कर गीत नज़में और गज़लें सुनाया करता था। कभी तो वो उकता कर कहता, मैं क्या तुम लोगों का रेडियो हूँ? तुम्हें कोई शक है? ज़ोहैब रिटाई से हंसा था। गिटार की मध्यम धुन पर वो धीरे धीरे गुनगुनाने लगा था। मोहब्बत भी तुम करती हो, मोहब्बत मैं भी करता हूँ, मगर बस फ़र्क इतना है कि मैं तुमसे ऐसी मोहब्बत करता हूँ कि अपने आप को भी भूल बैठा हूँ। मुझे तुमसे फ़कत तुमसे मोहब्बत है और ऐसी है कि मेरी चाहतों में कोई और भी नहीं शामिल। तुम्हारे वास्ते, बस तुम्हारे वास्ते ऐसी मोहब्बत, ऐसी चाहत है और इस चाहत में कुछ इतना जुनून, कुछ ऐसी शिद्दत है कि मेरी ज़ात भी मुझसे मिन्हा हो गई है। जैसे कि अपनी ज़ात की खातिर मैंने कुछ नहीं छोड़ा। मुझे तुमसे फ़कत तुमसे मोहब्बत है और में ऐसी ही शिद्दत है कि मेरी धड़कनें हर लख्त कहती हैं कि मुझे तुमसे मोहब्बत है। मुझे तुम भी मोहब्बत करती हो, मगर फ़र्क इतना है कि तुम तो सिर्फ अपने आप से मोहब्बत है। ऐसी मोहब्बत है तुम्हें तो सिर्फ अपनी ज़ात से मोहब्बत है। ज़रा फुर्सत नहीं मिलती तुम्हें। मेरी मोहब्बत, मेरी चाहत, मेरी शिद्दत की तरह बस एक नज़र भी डाल लेने की। सो मेरी जान, मोहब्बत तुम भी करती हो, मगर फ़र्क सिर्फ इतना है। अरे समय सब इसकी आवाज़ के जहर में गुम हो चुके थे। कहाँ थी तुम? पिछले 2 रोज़ से मार उठ के चक्कर काट रहा हूँ। वो खफा से उसके सामने खड़ा था। क्यों? अजीब सवाल था। शरोज़ खड़े से देखता रहा था। क्यों तुम मेरे लिए 2 दिन से ख्वार हो रहे हो? क्या लगती हूँ मैं तुम्हारी? क्या ताल्लुक़ है मेरा तुमसे? वो अपना सवाल दोहरा रही थी। शरोज़ ने इसके दोनों बाजू थाम लिए थे। इससे बाजू से गुजरते मंचलों ने ज़ोर से सीटी बजाई थी। आई लव यू उसने कह दिया था। वो इसके हाथ चटक कर घर चली गई थी। रास्ते में बारिश हो गई थी। इसका लिबास भीग चुका था। कमरे में ज़ियान था। तुम बहुत रह गई थी, मैं एक फ़ाइल भूल गया था, वही लेने आया था, कहकर वो उसके करीब आन खड़ा हुआ था। अरीब ने बेसाता एक कदम पीछे हटी थी। ज़ियान ने इसकी कलाई थाम ली थी। तुम शायद बारिश की वजह से रुके थे। वो थम चुकी थी। अकलाते उसने खिड़की की बाहर झांका था। ज़ियान की नज़रें हनूस इसके सरापे से उलझी गई थी। वो जो भीकर और भी दिलनशीन हो गया था। अरीब तुम मुझ पर इतना सितम क्यों कर रही हो? बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे। दिल की था गहराइयों से मैंने तुम्हें चाहा है। तो मेरी चाहतों की इंतहा हो। मेरे पास होकर भी तुम मीलों दूर खड़ी हो। तुम्हें इतने पास देखता हूँ तो मेरे लिए फासला रखना मुश्किल हो जाता है। मैं अब तुमसे दूर नहीं रह सकता। अरीब की धड़कनें मुंतशिर होती जा रही थी। क्या दोनों को आज इज़हार करना था? छोड़ो मुझे। वो एक झटके से अपनी कलाई छुड़वा कर दूर हो गई थी। तुम ज़बरदस्ती मुझे हासिल नहीं कर सकते। ज़बरदस्ती मैं तुम्हें हासिल कर सकता हूँ राबी, मगर क्या तुम्हें अब भी लगता है कि मैं तुम्हें ज़बरदस्ती अपनाना चाहता हूँ? वो एक पुरशिकवा सी निगाह पर डालता बाहर निकल गया। मेरे खुदा, इसने अपना सर थाम लिया था। मुझसे सुबह से इसके कई मैसेज आ चुके थे। गुड मॉर्निंग, कब उठ भी जाओ, कोई तुम्हारा मुंतज़िर है, बस मुझे अभी के अभी नज़र आओ। मैं इतनी खूब से सुबह का तुम्हारे साथ देखना चाहता हूँ। और कुछ ही देर बाद वो इसके सामने थी। तुम अब इससे पहले कहाँ थी? अरीब वो पहाड़ की ऊंची ढलवान पर बैठे थे और वो इसके कदमों में बैठा इसका हाथ थामे पूछ रहा था। सितारों में वो खिलखिलाई थी। अब सोचता हूँ कैसे तुम्हारे बगैर बरसों से जी रहा था। अब तो तुम्हारे बगैर एक पल नहीं गुजरता। दिल चाहता है हर पल हर लम्हा तुम साथ रहो। अच्छा, वो एकदम उदास हो गई थी कि क्या वो इसे बता दे वो शादीशुदा है? इसने सोचा ज़रूर, मगर ज़ुबान साथ न दे सकी। हाथ दिखाओ। क्यों? दिखाओ तो सही। वो बस जिद था। रीम ने दायां हाथ आगे बढ़ा दिया। शरोज़ ने अपने हाथ से इसकी कलाई पर एक खूबसूरत सा वाइट गोल्ड प्रेसर सजा दिया था जिसके फूलों में हीरे धमक रहे थे। हमारी मोहब्बत का पहला तोहफा। ये तो बहुत महंगा है, मैं नहीं ले सकती। मोहब्बत से कुछ ज़्यादा नहीं होता, इसे हमेशा अपने पास रखना। वो घर आई तो रोशनी और उजाला कॉटेज के बाहर मुंह फैलाए बैठी थी। कहाँ थी तुम? जानती हो 2 घंटे से यहाँ बैठे सूख रहे हैं। अच्छा अंदर आओ। दोनों से मिलकर वो दरवाज़ा खोलने लगी थी।
آج اس کا کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ لاہور سے کال آئی تھی، امی آپ اور بھابھی کا ہر بار ایک ہی سوال ہوتا تھا، ہے کوئی خوشخبری؟ سے خود بھی مجھے کتنے پسند تھے مگر عریب کا رویہ، وہ سیدھے منہ بات کرنے کی بھی روا دوا نہیں تھی۔ بس بات مت کرو مجھ سے روز کے بہانے، ڈاکٹر ماریا آواز بلند ہوتے ہوئے بولی تھی۔ اندر آتی تو اس کی الجھی بکھری منتشر سوچوں کا تسلسل ٹوٹا تھا۔ ماریا میری بات تو سنو، پیچھے پیچھے ڈاکٹر کاشف تھا اس کو مناتا ہوا۔ مجھے تمہاری کوئی وضاحت بڑی بکواس نہیں سنی، اتر کر کہتے ہوئے اپنی سیٹ سنبھال چکی تھی۔ کاشف نے مدد طلب نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کیا ہوا ماریا؟ ذہن کو مداخلت کرنا پڑی۔ اب تم ہی بتاؤ یہ جھوٹا مکار فریبی شخص معافی کے قابل ہے کہ نہیں؟ حد ادب لڑکی شوہر ہوں تمہارا، پتا تو چلے ہوا کیا ہے؟ عرفان نے کاشف کے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے استغفار کیا تھا۔ وہ بھی ان کے پیچھے ہی آیا تھا۔ تم تو خاموش رہو، ہماری ناک کے نیچے عشق لڑایا اس ڈاکٹر احسان رضا کی نکچڑی بیٹی کے ساتھ، اور اب آئے منگنی کا دعوت نامہ لے کر۔ توپوں کا رخ عرفان کی سمت ہو چکا تھا۔ اب کوئی الف لیلا تو تھی نہیں جو لیلا مجنوں کہو، نکمے لڑکے سب خبر ہے مجھے۔ اس کی بات کاٹ کے بولی۔ اب کی بار عرفان کان کو جانے لگا تھا۔ زیان کو ہنسی آ گئی تھی۔ اس کو چھوڑو، اپنی بتاؤ۔ کل رات مجھے فون کیا، تیار رہنا، ڈنر باہر کریں گے۔ میں 11 بجے تک انتظار کرتی رہی۔ وہ صبح 12 بجے تشریف لائے اور آتے ہی میں بہت تھک گیا ہوں کہہ کر جا سوئے تھے۔ اتنا خراب موڈ تھا میرا، اور اس نے منایا بھی نہیں۔ ہاں تو رات کے اس وقت تم سے بات کرنا بیڑوں سے چھتوں کو چھیڑنے کے مترادف تھا، اور میں یہ رسک لے نہیں سکتا تھا۔ کتنی محبت ہے دونوں میں، زندگی بھر نوک جھوک، کبھی روٹنا کبھی منانا۔ ہیپی فیملیز نے رش بھری نظروں سے دونوں کو دیکھا تھا۔ کاشف نے اس کے بالوں سے کیچڑ اتار دی جس پر وہ ہاتھ میں پکڑی فائلیں سے مار رہی تھی۔ میں تو کہتا ہوں ماریا اب کبھی اسے بات مت کرنا، قدر ہی نہیں ہے اسے تمہاری ذرا، جو احساس ہو ذمہ داری نام کی چیز ہی نہیں ہے۔ جانتی ہو رات 10 بجے میں نے اسے کسی لڑکی کے ساتھ ڈنر کرتے ہوئے کیفے میں دیکھا تھا۔ مجھے تو لگا کہ تم ہو، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ دونوں کی جنگ میں زہیب اپنا حصہ ڈالنے سے محروم رہ جائے۔ ماریا آنکھیں پھیلائے سے سن رہی تھی۔ زہیب کے بجے کاشف نے کرسٹل کا گلدان اٹھایا ہی تھا کہ وہ اٹھ کر بھاگ گیا۔ ڈاکٹر عرفان کا ایمرجنسی کیس آ گیا تھا، جبکہ کاشف اور ماریا کی نوک جھوک ابھی بھی جاری تھی۔ زیان کا دل مزید اداس ہوا تھا۔ السلام علیکم۔ گھر میں اجالا روشنی آئی ہوئی تھی۔ لاؤنج میں داخل ہوتے اس نے آواز بلند سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، دونوں نے احترام کھڑی ہوئی۔ وہ سناؤ کیا حال ہے؟ وہ وہیں اس کے ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ عریب انہیں باتوں میں مشغول چھوڑ کر کچن میں چلی گئی۔ کھانا بنانے اور میز پر لگانے کے بعد اس نے دونوں کو پکارا تھا۔ وہ جب آئی دوسری بار آواز دینے کی بجائے کھانا اٹھاتی گئی تھی۔ اجالا نے اٹھتے ہوئے روشنی اور زیان سے کہا تو دونوں اٹھ گئے تھے۔ اللہ عریب آج تم ہماری میزبان ہو، یقین نہیں آ رہا۔ روشنی نے اسے چھیڑا تھا۔ وہ مسکرا دی تھی۔ کیوں نہیں؟ میرا یہ سب کرنا اچھا نہیں لگ رہا، مجھے تو روحانی خوشی ہو رہی ہے تمہیں یہ سب کرتے دیکھ کر۔ پتہ ہے زیان بھائی نے کالج جانا چھوڑنا ہوتا تھا اور پیریڈ پورے گھر میں ہمارے لگوایا کرتی تھی۔ اجالا میرے کپڑے استری کر دو، امی میرے بال بنا دو، روشنی میرا ناشتہ بنا دو، بوا جلدی اٹھے جائیں مجھے دیر ہو رہی ہے۔ روشنی باقاعدہ اس کی نقلیں اتار رہی تھی۔ عریب نے چور نظروں سے زیان کو دیکھا تھا جس کی باتوں پر محض مسکرا رہا تھا۔ مطمئن سی ہو کے کھانے سے انصاف کرنے لگی، ورنہ خدشہ تھا کہ زیان کو شکایتیں نہ کرتے۔ مگر سچ پوچھو نا عریب، تو ساری رونق تمہارے ہی دم سے تھی۔ تم ہر وقت کسی نہ کسی بات پر امی کا میٹر گھمائے رکھتی تھی۔ اب تو وہ کسی کو ڈانٹتی بھی نہیں ہے، اور ابا بھی تمہیں بہت یاد کرتے ہیں۔ اجالا نے بڑی محبت سے اسے دیکھا تھا۔ اسے بھی ابا کی بہت یاد آ رہی تھی۔ آج اس کا آف تھا، سو وہ ایک لمبی بھرپور نیند لے کے صبح 11 بجے کے قریب بیدار ہوا تھا۔ کھڑکی سے پردے ہٹا کر باہر جھانکا تو موسم کی دل فریب عروج پر تھی۔ آج موسم صاف تھا، ہلکے ہلکے بادل چھائے ہوئے تھے۔ اس کی نظریں آسمان سے بھٹکتی ہوئی لان میں کھڑی عریب سے جا ٹکرائی تھی۔ پہاڑ، وادیاں، جھرنے، پھول، جھیلیں، وہ سب سے زیادہ خوبصورت تھی۔ آج اس نے پہلی بار ڈیپ فروزی رنگ کا رنگ پہنا تھا جس میں اس کی دودیا شفاف رنگت سونے کی مانند دھک رہی تھی۔ لمبے گھنگھرانے بالوں سے بوند بوند برستا ساون گھاس کی لڑیوں میں جیسے موتی ٹانگ رہا ہو۔ تم جو رنگ پہنو وہ موسم کا رنگ، تم جس پھول کو دیکھو وہ کبھی نہ مرجھائے۔ وہ محبوب سے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اٹھ گئے آپ؟ اس کے ساتھ اجالا کھڑی ہو گئی تھی۔ صبح سے آپ کا انتظار تھا، جلدی سے تیار ہو جائے اور ہمیں اپنا شہر دکھائیں۔ اور زیان نے فوراً گاڑی نکال لایا تھا، مگر عین وقت پر عریب نے انکار کر دیا ہے۔ کیوں بھائی؟ سب پوچھتے رہ گئے تھے۔ سر میں درد ہے، وہ بہانہ بنا کر لیٹ گئی۔ سے خدشہ تھا کہیں شروز نہ مل جائے۔ کہاں ہو تم؟ اور کچھ دیر بعد اس کا میسج آیا تھا، میں آج نہیں آ سکتی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ ٹمپریچر ہو رہا ہے۔ اچھا مجھے اپنے کوٹیج کا بتاؤ، میں آ رہا ہوں۔ اس کے استغفار پر اچھل پڑی تھی۔ نہیں تم یہاں مت آنا، میرے ساتھ اور بھی لڑکیاں رہتی ہیں۔ تو کیا ہوا؟ برا مان گیا تھا؟ نہیں تم بس نہیں آؤ گے؟ وہ انکار کرتے بولی تھی۔ اچھا 2 روز بعد میرا برتھ ڈے ہے، تب میں کوئی بہانہ نہ سناؤں۔ 2 روز بعد؟ اس نے دل میں سوچا، تب تک اجالا روشنی جا چکی ہوں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، اس نے کہہ کر فون رکھ دیا۔ پھر بیٹھ کر ان پیسوں کا جوڑ توڑ کرنے لگی جو زیان ہر مہینے سے دیا کرتا تھا۔
अरीब ये ब्रेसलेट किसका है? मेज़ पर बर्तन सेट करते हुए अचानक ही ज़ियान की निगाह इसकी भी कलाई पर टकराई थी। वो हीरो का चमकता धमकता ब्रेसलेट देखकर ठिठक गया था। मेरा है? वो एकदम से घबरा गई थी। डायमंड है? वो ये कि मज़ीद हैरान हुआ था। नहीं, ये तो डायमंड नहीं है। खुद को लापरवाह ज़ाहिर करते हुए अब प्लेट में सालन निकाल रही थी। लगता तो नहीं है। ज़ियान का ध्यान हनूज़ ब्रेसलेट में अटका हुआ था। डीएच का परफ्यूम खरीदा। 2 रोज़ बाद इसने माल रोड से शिरोज़ के लिए एक शर्ट और थी और इसके साथ इसकी गाड़ी में मौजूद थी। पूरे 3 दिन बाद कहीं जाकर अपनी झलक दिखाई है। वो इसे देखते हुए कह रहा था। अरीब की नज़र झुक गई थी। जाने कैसा अजीब सा एहसास था शिरोज़ की आंखों में, जैसे दिल में कहीं चुटकियाँ लेता हुआ, धमाकता हुआ, या फिर ये बावर करवाता हुआ कि कहाँ किसकी गाड़ी में बैठ गई हो। और फिर खाली लॉन्च देखकर वो शॉक्ड रह गई थी। बाकी सब मेहमान कहाँ हैं? मैं अपनी बर्थडे से सिर्फ तुम्हारे साथ एंजॉय करना चाहता हूँ। शिरोज़ ने इसे शानों से थाम लिया था। वो घबरा कर एक कदम पीछे हटी थी। क्या वो डर क्यों रही हो? मैं क्यों डरूंगी? दिल दिमाग में जैसे कोई सायरन बजने लगा था। इसने खुद को बहादुर साबित करने के लिए इसकी आंखों में झांकते हुए सवाल किया था। हाँ, वहीं तो मैं कोई ड्रैकुला थोड़ी हूँ। वो खामखा ही हंसा था। मुझे यहाँ का माहौल अच्छा नहीं लग रहा और कहीं और चलते हैं। इसने कहकर दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए थे। शिरोज़ ने अचानक इसकी कलाई थाम ली थी। चली जाना भी इतनी जल्दी भी क्या है? उसके मज़ीद करीब हुआ था। अरीब ने झटके से अपनी कलाई छुड़वाना चाही, मगर इसकी गिरफ्त मजबूत थी। तुम इतने नखरे क्यों दिखा रही हो? यही तो होता है प्यार। इसके लिए तो तुम मेरे करीब आई हो। मेरी गुर्बत की कशिश नहीं तो तुम्हें मेरी जानिब मतवज्जा किया है। फिर अब ये क्या प्रॉब्लम है? शिरोज़ वो महज इतना ही बोल पाई थी। यार, शादी तो हमें करनी है। तो फिर अगले ही लम्हे अरीब ने एक ज़नाटेदार थप्पड़ से रसीद किया था। घटिया इंसान, साथ ही करीब पड़ा क्रिस्टल का गुलदान भी वैसे मार चुकी थी। शिरोज़ के हाथ से इसकी कलाई छूट गई। तो यही एक लम्हा था इसके फरार का सबब बन गया था। लेकिन रास्ते समझ में नहीं आ रहे थे। जल्दबाजी में भागते दौड़ते वो बहुत दूर निकल आई थी। जाने ये कौन सा इलाका था? सांप की माने तबल खाते रास्ते, ये सुनसान सड़कें, पहाड़, घाटियाँ, इस पर अंधेरे कदम पा कदम उजालों को निकलते जा रहे थे। शाम से रात होने वाली थी। वो जब थक गई तो वहीं एक दरख्त के साथ बैठकर रोने लगी थी। जान, मुझे वापस ले जाओ। आखिरी बार वही शख्स याद आया था और फिर वो होशोहवास से बेगाना हो गई थी। अरीब उठो। आलिम कानूनगी में से एहसास हो रहा था जैसे कोई इस पर झुका हुआ इससे प्यार से पुकार रहा हो। चल लम्हों में इसका जहन बेदार हुआ था। उसने आंखें खोल दी थी। शुक्र है तुम्हें होश आ गया। सामने ज़ियान था। बुखार अभी बाकी है। थर्मामीटर इसके मुंह में डालने के बाद इसे चेक कर रहा था। यही तो प्यार है जिसके लिए तुम मेरे करीब आई थी। लफ्ज़ इसके पूरे वजूद पर हथौड़ों की माने बरस रहे थे। वो बेकल सी होकर उठी थी। तुम इस अरेब, ये था तुम्हारा आइडियल? कोई इस पर जोर से हंसा था। अरे अपने हाथ कानों पर रख दिया और जोर से आंखें मीच ली थी। और अब जल्दी से ये सूप पियो। फिर तुम्हें ज़बरदस्त किस्म का नाश्ता भी करवाऊंगा। ज़ियान ने गरम गरम सूप इसकी जानिब बढ़ा दिया था। उसकी आंखों में देखने लगी। कितनी शराफत पाकीज़गी वो चाहत झलकती थी इनमें। इसने वहशत ज़दा होकर अब पलकें झुका ली थी। दिल की दुनिया में एक तलातम बरपा हुआ था। शिरोज़ के साथ गुजारा हर लम्हा अज़ियत देने लगा था। ये बहुत अच्छा नहीं है लेकिन मैंने कोशिश की है। ज़ियान ने एक चम्मच इसकी जानिब बढ़ाया। अरीब की आंखों में संगरेज़े चुभने लगे थे। तुम हॉस्पिटल नहीं गए? वो अपनी तवज्जो हटाने को बोली थी। अब तुम्हें इस हालत में छोड़ कर चला जाता। वो बुरा मान गया था। इसका ये अपनायत भरा अल्तफ़ात अरीब की बेइज्जती के एहसास को झंझोड़ कर रख गया था। गोद में रखा बाल पूरी कुव्वत से फर्श पर मारते हुए जैसे फट पड़ी थी। मत करो मुझसे इतनी मोहब्बत, इसके काबिल नहीं हूँ मैं। ज़ियान भी जगह साकित रह गया था। इसे लगा वो इस वक्त अपने हवासों में नहीं है। शाम में मारिया और काशिफ आए हुए थे इसकी खैर मालूम करने। नहीं, वो कल रात सड़क के किनारे पर बेहोश मिली थी। मारिया कुछ दिनों से मैके में थी। काशिफ इसे लेकर वापस आ रहा था। दोनों में इसमें मामूल झगड़ा चल रहा था। वो खफा हो रही थी कि अभी कुछ दिन मजीद वो रहना चाहती थी। इतनी जल्दी क्यों लेने आ गए? काशिफ वजाहतें दे रहा था। इतने दिनों से मैंने ढंग का खाना नहीं खाया। कपड़े रोज़ उठकर खुद इस्त्री करो। कभी शूज़ नहीं मिलते, कभी टाई गायब हो जाती है। एक फाइल ढूंढने के चक्कर में सारी किताबें बिखर जाती हैं। चाय चूल्हे पर चढ़ाओ तो ब्रेड जलने लगता है। इसे टोस्टर से निकाला, चाय उबल कर रह गई, आमलेट में नमक तेज़। उफ, तुम सोच नहीं सकती, पूरी लाइफ डिस्टर्ब होकर रह गई है। काशिफ ने बेसाता इसके आगे हाथ जोड़े तो इसने मुस्कुराहट जब्त करने की कोशिश में मुंह घुमा लिया था। तब इसकी निगाह इस वजूद से टकराई थी। काशिफ, गाड़ी रोको। इशरत में इसने स्टीयरिंग पर हाथ मारा। क्यों, क्या हुआ है? वो गाड़ी रोके बगैर इत्मीनान से बोला था। वहाँ सड़क पर कोई है? देख चुका हूँ। तुम जानती हो ये इलाका कितना खतरनाक है। हमें इसकी हेल्प करनी चाहिए। मुझे ऐसी नेकी का कोई शौक नहीं है जो उल्टा गले पड़ जाए। शर्म करो, डॉक्टर हो तुम। वो जो मुतासिर हुई थी इसके मसनूई रौब से, पता है मुझे। वो भी गाड़ी चलाता रहा था। काशिफ प्लीज़। वो मिन्नत पर उतर आई थी। वो इसे रिवर्स से घुमाना ही पड़ा था। ये तो अरीब है, ज़ियान की बीवी। टार से इसकी शिनाख्त करने के बाद वो वापस गाड़ी में आया था। अरीब और यहाँ
وہ زیر علاوہ بڑبڑاتے ہوئے فوراً گاڑی سے اتری، پھر کاشف کے ساتھ مل کے اسے گاڑی میں بٹھایا تھا۔ بی بی لو ہونے کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہے، زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم زیان کے گھر کی سمت چلو۔ ماریا نے چیک اپ کرنے کے بعد کاشف کو ہدایت دے دی تھی تو اس نے سر ہلاتے ہوئے گاڑی زیان کے گھر کی جانب موڑ دی تھی۔ وہ گھر کی دہلیز پر بیٹھا استری کا منتظر تھا۔ آج سے قبل وہ اتنا لیٹ کبھی نہیں ہوئی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ آج اس کا بالکل بھی لحاظ نہیں کرے گا۔ وہ اس کی دی ہوئی آزادی کا کچھ زیادہ ہی ناجائز فائدہ اٹھا رہی تھی، لیکن اسے کاشف و ماریا کے ساتھ یوں ہوش و حواس سے بیگانہ دیکھ کر اپنا سارا غصہ بھول گیا تھا۔ وہ بخار میں پھنک رہی تھی اور رات بھر اس کی پٹی کرتا رہا تھا، لیکن اریب کی باول پھینکنے والی حرکت نے جیسے اسے کنگ کر دیا تھا۔ اب تو اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ اس نے سوچ لیا تھا اسے آزاد کر دے گا۔ سورج ڈھلکتے سورج کی لالیاں شفق میں گھلی رو پہلے سنہری دن کو خیر آباد کیا رہی تھی۔ وہ کھڑکی سے سٹ کے اپنے آشیانے کو لوٹتے پرندوں کو قطاروں میں دیکھنے لگی تھی۔ مجھے بھی اب لوٹنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بہت اندھیرا ہو جائے، اس اندھیری رات کو سیاہی میرے وجود کے جھولے پھر اس کا کالک کے ساتھ بھلا کون مجھے قبول کرے گا، مگر میں اس سے کیا کہوں۔ وہ بے بسی سے اسٹڈی کے دروازے کو دیکھنے لگی۔ اس کے دل کے تمام دروازے کھول کر اب خود دروازہ بند کیے بیٹھا تھا۔ اس کا جی چاہا وہ 2 کپ چائے بنائے، زیان کے ساتھ اس کھڑکی میں کھڑے ہو کر وہ ساری باتیں سنے جو اسے سنانا چاہتا تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے سر جھٹکا دروازہ کھول کر اندر چلی آئی۔ وہ کسی بک کے مطالبے میں مصروف تھا۔ کچھ چاہیے، اس نے کتاب کا صفحہ موڑ کر ایک جانب رکھ دیا، مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ میرا دل نہیں لگ رہا، کہیں باہر چلنے پہلے تو اکیلے ہی جاتی تھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی جتا گیا تھا، ہاں مگر اکیلے مجھے راستے بھول جاتے ہیں اور اب میں بھٹکنا نہیں چاہتی۔ اور وہ اٹھ گیا تھا۔ باہر بہت زیادہ سردی ہے، کوئی شال اوڑھ لو۔ ریڈ کلر کے سوٹ میں وہ زیان کو اتنی کیوٹ لگی تھی کہ اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اس ریشمی لباس اور شفون کے باریک دوپٹے میں اس کے سوا کوئی اور اسے دیکھے۔ اریب نے خاموشی کے ساتھ اس کی بات مان لی تھی۔ وہ حیران ہوا تھا مگر کچھ فہم نہیں۔ راستے پر دونوں کے مابین خاموشی کا طویل وقفہ قائم رہا تھا، جیسے سگنل پر کھڑے اس معصوم بچے نے دوڑا تھا۔ صاحب میڈم کے لیے پھول لے لو۔ اس کے ہاتھ میں تازہ کھلے ہوئے موتیوں کے گجرے تھے، کچھ آدھے گلاب کی کلیاں تھیں۔ زیان نے محبوب سا مسکرا دیا تھا، چھوڑو یار، تمہاری میم صاحب کو پسند نہیں ہے۔ پسند گزرتے وقت کے ساتھ بدل بھی تو جاتی ہے، اسے ٹوکتے ہوئے بولی تھی تو زیان نے سارے پھول خرید کے اس کا دامن بھر دیا تھا۔ اریب کو لگا وہ دن دور نہیں جب اس کی خوشیوں سے زندگی کا ہر پل اور مہکے گا اور ساری آرزوئیں بڑھ جائیں گی۔ KFC کے شاندار ماحول میں وہ مینیو کارڈ ہاتھوں میں لیے لسٹ پر نظر دوڑا رہی تھی جب السلام علیکم ڈاکٹر صاحب کی آواز اس سے کہیں بہت قریب سے ابھری تھی۔ نظر اٹھا کر دیکھا تو اپنی جگہ پتھر ہو گئی تھی۔ وہ زیان سے ہاتھ میں لا رہا تھا، اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ میری مسز ہیں۔ زیان کو نہ چاہتے ہوئے بھی تعارف کروانا پڑا۔ اریب کی رنگت پل بھر میں ہلدی کی مانند ہو چکی تھی۔ وہ 4 باتیں کرنے کے بعد چلا گیا تھا، لیکن دھیان اریب میں ہی اٹکا رہا تھا۔ کون تھا یہ؟ اسے اپنی آواز اجنبی سی لگی تھی۔ اس علاقے کا جاگیردار خان ولی احمد کا اکلوتا عیاش رئیس زادہ ہے، اور کیا منگواؤں؟ وہ شاید کچھ اور بھی کہنے والا تھا جب اریب نے ٹوک دیا، گھر چلے، اور وہ حیرانگی سے دیکھتا اٹھ کھڑا ہوتا۔ اگلی صبح وہ اٹھا تو سب کام ریڈی تھے، استری شدہ کپڑے، پالش جوتے اور ناشتہ تیار۔ یہاں سے وہاں گھومتی وہ تمام کام جلدی جلدی نپٹا رہی تھی۔ وہ کسی خواب میں گڑنا نہیں چاہتا تھا، مگر اسے یہ سب اچھا لگ رہا تھا۔ پراٹھا کچھ کچا سا پکا تھا، آملیٹ ٹھیک، ہاں چائے اچھی بھی تھی۔ وہ منہ کے زاویے بگاڑے بغیر کھا کر چلا گیا تھا، اور وہ کتنی ہی دیر بیٹھی اس کی ساتھ مندی پر ہنستی رہی۔ برتن اور صفائی سے فراغت کے بعد وہ لاؤنج کی سیٹنگ کر رہی تھی جب فون کی بیل نے اس کی توجہ کھینچی تھی۔ ہیلو! اس نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا۔ دوسری جانب کی آواز سن کر اس کے ہاتھ سے کرسٹل کا گلدان گر گیا تھا۔ کیسی ہیں مسز زیان ملک؟ وہ ریسیور کریڈر پر رکھ کر وہیں صوفے پر ڈھہ گئی تھی۔ دل معمول سے ہٹ کر دھڑکنے لگا تھا۔ کل رات بھی اس کے سیل فون میں کال آئی تھی، اس نے سم نکال کر موبائل لاکر میں رکھ دیا تھا، اور اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ اس طرح فون کی بیل پھر سے بجنے لگی تھی، اور پھر وہ وقفے سے سارا دن ہی بجتا رہا تھا، اور اسے اپنی حماقت کا احساس ہو رہا تھا۔ آنے والے لمحوں میں شبہ طوفان کی آہٹیں اس کا دل ہلا رہی تھی۔ اب جانے کیا کچھ بگڑنے والا تھا۔ آخر کیا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ 3 روز یہ بلی چوہے کا کھیل جاری تھا۔ کبھی آنسرنگ پر پیغامات آ رہے تھے تو کبھی دن بھر فون کرتا رہتا۔ وہ تنگ آ کر لیڈ نکال دیتی۔ پھر زیان کا مسئلہ ہوتا کہ اگر اس نے گھر فون کر دیا تو اس کی حرکت کا کیا جواز دے گی۔ اب بھی وہ کچن میں کھانا بنا رہی تھی، مسلسل چنگاڑتی، اس سے بیل نے اس کا خون کھلا دیا تھا۔ میں تو بس تمہیں چاہتا ہوں۔ دوسری جانب اس کی بے بسی کا مزہ لیتے ہوئے وہ خوب والہانہ انداز میں بولا تھا، بند کرو بکواس۔ وہ تشنگی سے چلائی تھی، کبھی تو اس بکواس کے لیے دوڑی چلی آتی تھی۔ اس کا طنزیہ چبھتا ہوا سا لہجہ۔ اریب نے دانت پیستے ہوئے آنسو ضبط کرنے کی کوشش کی تھی۔ تم جیسے آوارہ راہ چلتے پر اعتماد کرنے کی سزا بھگت رہی ہوں۔ سزا تو ابھی باقی ہے میری جان۔ دیکھو میرا پیچھا چھوڑ دو۔ چھوڑ دوں گا، مگر ایک شرط پر۔ مجھے تمہاری کسی شرط سے کوئی غرض نہیں ہے۔ جو لمحہ ادھورا رہ گیا ہو بس اسے مکمل کر دو۔ اس کی ڈیمانڈ اریب کو
सर पैर सुलगा गई थी। मैं क्या तुम्हें रास्ते में पड़ी हुई नज़र आती हूँ? तुम्हें रास्ते में लाना मेरे लिए मुश्किल भी नहीं है। उसकी बात काट कर खबासा से मुस्कुराया था। तुम मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो? नहीं, मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम्हारे पास इनकार की गुंजाइश नहीं है। बताओ कब आओगी? मैं या फिर मैं आ जाऊँ? डॉक्टर साहब तो आज घर आने वाले नहीं हैं। और रेप का सांस गोया अंदर ही कहीं रुक गया था। वो इतना बाखबर था कैसे? उसने बाकी सारी खिड़कियाँ दरवाजे बंद कर दिए। इसी वक्त लाइट चली गई थी। वो सुकर सिमट कर लॉन्च के सोफे पर बैठ गई थी। कई बार ज़यान का नंबर ट्राई किया। बाहर अपनी महसूस टोन में ऑपरेटर अपना पैगाम सुनाने लगती थी। उफ मेरे खुदा, इसने सर थाम लिया था। फ़ोन फिर से बजने लगा था। इसने लीड निकाल कर फेंक दी थी। कुछ ही लम्हों बाद दरवाजे पर बड़ी ज़ोर से दस्तक हुई थी। इसने सरासमिया सा होकर दोनों कानों पर हाथ रख लिए थे। दस्तक लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी। फिर इसके साथ एक सदा भी बुलंद हुई थी। अरीब कहाँ हो तुम? इससे हिला तक नहीं गया था। राबी मैं हूँ ज़यान। ज़यान इसके लब धीरे से हिले। वो उठी और भाग दरवाज़ा खोल दिया। वो टाश हाथ में लिए खड़ा हुआ था। कहाँ थी तुम? कब से दरवाज़ा बजा? ध्यान इसकी आंखों और भीगी पलकों पर गया तो वो ठटक गया था। क्या हुआ है ज़यान? वो इससे बोला ही नहीं जा रहा था। बेख्तियार इसके सीने से लगी और फूट-फूट कर रो रही थी। इस वक्त लाइट भी आ गई थी। पूरा लॉन्च रोशनी में नहा गया था। बस अपने साथ लगाए लॉन्च में ले आया था। सोफे पर बिठा कर इसके आंसू साफ किया। फिर पानी का गिलास भर लाया था। बताओ क्या हुआ है? मैं डर गई थी। इतने में इसे खुद भी संभालने का मौका मिल गया था। किसी हद तक सच बता दिया। ज़यान ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट ज़ब्त की थी। काश ये डर तुम्हें मेरी मौजूदगी में भी लगा करे। इसी बहाने पास तो रहा करोगे। ज़यान वो रुआंसी हो गई थी। अच्छा भाई अपने घर में डरते नहीं। दरवाज़ा लॉक कर लो। मैं एक फ़ाइल लेने आया था। शबा बखैर। पर वक्त इसे एहसास हुआ कि वो लेट हो रहा है। सो उठ खड़ा हुआ था। नहीं प्लीज़ मुझे छोड़ कर मत जाओ। वो उसके रास्ते में घायल हो चुकी थी। पहले तो बड़ी खुश होती थी मेरी गैर मौजूदगी से। अब ऐसे की आफ़ताब आन पड़ी कि अकेले नहीं रह सकती। वो ज़च हो उठा था। इसके पल पर बदलते रंगों से मुझे डर लग रहा है। बस ज़रूरी केस है। मैं लीव नहीं ले सकता। चलो तुम्हें मारिया के यहाँ ड्रॉप कर दूँ। डॉक्टर काशिफ भी आज नाइट ड्यूटी पर है। तुम्हें वापस से पिक कर लूँगा। मारिया के घर वो आज पहली बार आई थी। उसे देखकर बहुत खुशी हुई। वैसे भी वो मिजाजन काफ़ी बातूनी और खुश अखलाक लड़की थी। अरीब का दिल बहल सा गया था। मगर फरार इस मसले का हल नहीं था। वो कब तक खुद को यूं बचा सकती थी? इसने अपना सेल फोन चेक किया। रात से अब तक कोई फ़ोन या SMS नहीं आया था। शदीद हैरत के साथ से इत्मीनान सा इसके अंदर उतर गया था। एकदम इसे पुरसकून सा कर गया था। इस तरह 2 दिन गुजर गए थे। फिर 1 हफ्ता शरोज ने दोबारा कोई रब्ता नहीं किया था। इसे लगा उसे भूल चुका है। मगर ये इसकी भूल थी। खाना तो ध्यान से खाओ। ज़यान कब से इसे देख रहा था। वो बेध्यानी से प्लेट में चम्मच चला रही थी कि जाने किन ख्यालों में गुम थी। कम से कम वो तो नहीं था। यही सोचकर वो चिढ़ गया था। हाँ अच्छा। वो चौंक कर सीधी हुई थी। खाने से इसका मन उचाट हो गया था। वॉल क्लॉक की जानिब नज़र उठाई तो वो दोपहर में शरोज से होने वाली मुठभेड़ याद आ गई थी। गाड़ी में बैठे हुए स्टोर से कुछ ज़रूरी अशिया लेकर बाहर निकली ही थी जब ब्लैड क्रूज़र के टायर्स के करीब आकर चिड़चिड़ाए थे। इसके लिए फ्रंट डोर खोल दिया। वो जिसे इस्तेहाक बड़े लहजे में बोला था। इस तरफ अपनी जगह खोल कर रह गई थी। फिर अब कुचलते हुए कदर रंसाल से बोली थी। देखो मैं मानती मेरी गलती है। मुझे तुमसे दोस्ती नहीं करनी चाहिए थी। मुझे अपनी समझ पर अफसोस है। अब तुम प्लीज़ मेरा रास्ता छोड़ दो। तुम्हारे अफसोस करने से अब क्या होता है? जो भूल तुम कर चुकी हो इसका खमियाजा तो अब तुम्हें भुगतना ही पड़ेगा। शाम 8 बजे रोड पर तुम्हारा वेट करूंगा। अगर तुम ना आई तो याद रखना फिर मैं आऊँगा। कहकर वो जन से गाड़ी को गा ले गया था। 7:50 हो चुके थे। बर्तन उठा रही थी मगर इसके हाथ कांप रहे थे और जिस समय बिल्कुल ठंडा पड़ा था। वो बर्तन वापस मेज़ पर रखकर बैठ गई थी। बस चंद लम्हे फिर गोया क़यामत आने वाली थी। वो बैठ कर 10 मिनट गुजरने का इंतजार करने लगी। फिर ज़यान को देखा। वो कोई फाइल खोले बैठा था। टक टक की आवाज़ के साथ वक्त गुजरा था। फिर ये मुसाफत भी सिमट गई थी। 8:05 पर डोरबेल बज उठी थी। ज़यान उठकर बैलूनी दरवाजे की जानिब बढ़ चुका था। वो उठी और ज़यान के पीछे चली गई थी। ज़यान ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। उसके बदतरीन ख़दशों की तस्दीक होगी। सामने शरोज कर रहा था। तुम यहाँ है? ज़यान ने हैरत भरी सवाली नज़र से देखा था। हाँ मैं तुम्हारी बीवी का ये ब्रेसलेट उठाने आया हूँ जो गलती से मेरे बेडरूम में भूल आई थी। अरीब की जानिब इस्तज़ाई नज़र से देखते हुए ज़यान से मुखातिब और फिर वो खुद ही इसका हाथ खोल कर इस पर ब्रेसलेट रखा और चला गया था। गुड नाइट अरीब। तुम्हारे साथ गुजारा हुआ वक्त याद रहेगा। जाने से पहले वो फिर पलटा और जैसे इसकी बेबसी का मुकम्मल लुत्फ़ लेते हुए बोला था। ज़यान साकित खड़ा बेजगी नज़रों से देख रहा था। अरीब का जी चाहा काश ज़मीन फटे इसमें समाचे। नज़रों से गिरने का एहसास किस कदर जानलेवा होता है। वो भी इस वक्त जब नज़रों में बसे रहने का अरमान दिल में जा गुजरे। लम्हे लम्हे डाक बढ़ता हुआ उसके करीब से गुजर कर चला गया था। ज़यान ने अरीब ने पुकारना चाहा मगर अल्फाज हलक में ही कहीं घुट कर रह गए थे। वो रात भर घर नहीं आया था। अरीब की नज़रें दरवाजे पर टिकी रहीं। रात भर वो लफ्ज़ों को तोड़ तोड़ कर जोड़ती रही मगर ऐसा कोई मतन
وضاحت دلیل تیار نہ کر پائی تھی جس سے زیان کی بدگمانی دور کر پاتی۔ اگلے روز وہ آیا اور آگے آتے ہی بیڈ روم میں چلا گیا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے لیے ناشتہ بنانے لگی۔ 10 منٹ میں تیار ہو کر وہ نیچے آیا تھا۔ حریف کو اسے مخاطب کرنے کی ہمت نہ ہوئی تھی۔ وہ اس میز پر سجے لوازمات پر ایک غلط نگاہ ڈالے بغیر باہر چلا گیا تھا۔ زیان کے نکلتے ہی 10 منٹ بعد ماریا چلی آئی تھی۔ حریف اسے اتنی صبح صبح دیکھ کر حیران ہوئی تھی مگر ظاہر نہ کیا۔ آؤ ماریا بیٹھو۔ حریف نے اسے لاؤنج میں بٹھایا تھا۔ ناشتہ کرو گی؟ برتن اٹھانے سے قبل اس نے ماریا کو دعوت دی تھی اور پھر اس کے انکار پر بغیر ناشتہ کیے علاوہ سمجھنے لگی تھی۔ یہ سب بعد میں کرنا، پہلے یہاں آؤ، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس کا غیر معمولی انداز حریف کو چونکا گیا تھا۔ برتن وہیں چھوڑ کر اس کے قریب آن بیٹھی۔ ماریا نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ حریف کہ تم زیان کے ساتھ خوش نہیں ہو؟ وہ بغیر کسی تہمت کے گویا ہوئی تھی جبکہ اس کے اچانک اور قدرے غیر متوقع سوال پر الٹا سوالیہ نظر سے دیکھنے لگی۔ آج صبح زیان آیا تھا ہاسپٹل، بہت ڈسٹرب لگا مجھے۔ میں نے وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ تم اس کے ساتھ خوش نہیں ہو اور وہ تمہیں چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ وہ طلاق کے کاغذات تیار کروانے والا ہے۔ ماریا کے انکشاف پر وہ بے ساختہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ یہ نہیں ہو سکتا، اس کی سی آنکھوں سے آنسو سے بھر گئی تھی۔ ماریا کیا تم اس کے وکیل کو جانتی ہو؟ میں وثوق سے تو نہیں کہہ سکتی مگر ایڈوکیٹ احتشام رضا میر کے ساتھ ہی اس کی اچھی سلام دعا ہے۔ وہ اسی کے پاس کیا ہوگا، تم میرے ساتھ چلو۔ اس نے کچھ جھجکتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، یہ رہے تمہارے کاغذات۔ احتشام نے کاغذات اس کے سامنے رکھتے ہوئے اس کا شانہ ہولے سے دبایا تھا۔ زیان ایک بار پھر سوچ لو، اور وہ اب سوچنا ہی تو نہیں چاہتا تھا۔ اس نے خاموشی سے پین نکالا اور کاغذات کا رخ اپنی جانب موڑتے ہوئے پہلے صفحے پر سائن کر دیے، پھر دوسرے، پھر تیسرے پر۔ اس کا قلم چلنے ہی والا تھا جب دروازہ داڑھ سے کھلا تھا اور حریف کو دیکھ کر وہ حیران تو رہ گیا تھا۔ اس نے آتے ہی طلاق نامہ اس کے ہاتھ سے لے کر ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہوا میں اچھال دیا۔ احتشام رضا میر اٹھ کر چیمبر سے باہر چلا گیا تھا۔ اب کمرے میں دونوں اکیلے تھے۔ زیان خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ ایک دم بھڑک اٹھی تھی۔ پہلے میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، تم نے زبردستی مجھے اپنایا، اور جب میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں تو تم مجھے چھوڑنا چاہتے ہو۔ سمجھتے کیا ہو تم خود کو؟ جو تمہارے دل میں آئے گا تم کرتے پھرو گے۔ ہر بات تمہاری منمانی میں ہی چلے گی۔ کچھ فیصلے میری مرضی سے بھی ہوں گے۔ تیش کے مارے اس نے زیان کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ وہ اس وقت اس اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہی تھی۔ زیان نے نرمی سے اس کے ہاتھ اپنے گریبان سے ہٹا کر جھٹک دیے تھے۔ تم نے جو کیا وہ قابل معافی نہیں ہے۔ میں تو بس اتنا جانتی ہوں کہ میں نے تم سے محبت کی ہے، باقی جو تھا وہ ایک سراب تھا جس نے مجھے اپنے فریم میں الجھا دیا تھا۔ مجھے معاف کر دو۔ میرے قدم بھٹکے ضرور تھے مگر لڑکھڑائے نہیں۔ وہ شخص مجھ سے بدلہ لینے کی خاطر جھوٹ بول رہا ہے۔ بلیسر میں خود اس کے منہ پر مار کر آئی تھی، اس سے قبل کہ میں تمہاری جانب لوٹ پاتی۔ اس نے مجھے بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ دھیرے اس نے زیان کو سب بتا دیا تھا۔ زیان نے خفگی سے بھرپور نگاہ پر ڈالی تھی۔ اور تم نے یہ سب مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ جب وہ بلیسر اٹھانے آیا تھا تو میں کتنی ہی پل تمہارے سامنے منتظر کھڑا رہا تھا۔ تم اس کی بکواس کو جھٹلاؤ گے، اپنی صفائی میں کچھ کہو گے مگر تمہاری خاموشی۔ اس نے ایک پل کو توقف میں اس کے حلیے کا جائزہ لیا تھا۔ آنکھیں زرد پردہ، چہرہ الجھے بال، اس کا دل کٹنے لگا تھا۔ تمہاری خاموشی نے ہی مجھے انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کیا۔ مجھے لگا تم میرے ساتھ خوش نہیں ہو۔ میں تمہاری خوشی چاہتا ہوں رابی، تو مجھے اداسنی اچھی نہیں لگتی۔ اس نے بے ساختہ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر اس کی آنکھوں میں جھانکا تو وہ رو پڑی تھی۔ بہت بری ہوں نا میں؟ نہیں بہت زیادہ تو نہیں، ہاں مگر تھوڑی سی۔ وہ بھی روتے ہوئے، وہ مصنوعی سنجیدہ تھا۔ حریف روتے ہوئے ہنسنے لگی۔ واپسی کا سفر بے حد خوشگوار تو نہ اور کیوں نہ ہوتا، پر چڑھنے آتی ہوئی بہار کو خوش آمدید کہا گیا تھا۔ اب فضا اس کی زندگی سے رخصت ہو رہی تھی۔ سوڈی ریڈر سے تھا ناول پتجھڑ بہار کے سنگ۔ رائٹر کا نام ہے سمیرہ گل عثمان۔ تو آپ لوگ کو ناول کیسے لگا؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو ناول پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں اور اچھا سا رسپانس دیجیے گا۔ ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔